शहीद बीवी, शहीद लिबास और वलायती बोतल की करामत। अगर इन नंगे मुल्क व कौम मुगरों के हकाइक लिखकर दिल की भड़ास न निकालो तो जिगर तपता है। क्या आप इन्हें जानते हैं? गो के आजकल यह हसीना बहुत मशहूर है और नजरनामा से गायब भी है। नाज़रीन कराम, जी हाँ, आपने बिल्कुल सही पहचाना, और भला क्यों ना पहचानते कि एक अरसा तक गूगल सर्च में हर सर्च इंजन हर खास व आम को मतलूब शोला बदन हुस्न गुल रंग और ऐवान नान इक़्तिदार को मशहूर व मसखर करने वाले जलवा होश रुबा से मुसल्ला असल सस्त रंगी सरकार यही तो रही हैं। यही है पाकिस्तान स्टील मिल्स के साबिक चेयरमैन और खाओ पियो मकाओ ग्रुप के सरगुना उस्मान फारूकी की लाडली साहबजादी मकतूल बेनज़ीर शहीद के बेहमाना कत्ल से लेकर जरदारी करप्शन किंग्स के हर एक्स वाई जेड फरोशी के काबिल एतमाद पीपी लूट मार प्रोग्राम की चीफ मास्टर माइंड सलमान फारूकी की भतीजी और साबिक सदर जरदारी साहब के हुस्न व करामत की शरीक कार साबिक वजीर ब्लैक वाटर रहमान मलिक की मन चाही मलिक हसन व शबाब और सिंध के साहिबान जाम वसाकी वटीरा ग्रुप के मकदा खुश मस्त जीती जागती वलायती बोतल मोहतरमा शर्मिला फारूकी। माजरत के साथ नाजरीन, सियासत के बाजार दिलफरीब इस अनमोल मिसाल का तारुफ कुछ लंबा हो गया, लेकिन ऐसी हिम्मागेर और दिल पजीर हस्ती के तारुफ के लिए हजार सभी किताब भी कम हो गए। अगर यह सच रंगी तारुफ मजीद तवील पकड़ी जाए तो बर्दाश्त कीजिएगा। नाज़रीन कराम, ये ऐसी याला फोर्स की डाई हार्ट मुजाहिदा है जो सुप्रीम कोर्ट के तहक़ीक़ात को जुटलाने रेंटल पावर की जायज़ात को जायज़ करा दिलवाकर अरबों रुपए की कमीशन खरी करने की उनको खुद साख्ता लोड शेडिंग के अजाब में मुब्तला करके अब अपने असली साजन के घर जा चुकी हैं। ये खुशकिस्मत है कि भागते चोरों ने लंगोटी कसते ही अपने मुकद्दस बाजी के हाथों पर मेहंदी और सरपरस्त रंगी दुपट्टा रखने का बंदोबस्त कर दिया था। जी हाँ, वही मुकद्दस दुपट्टा जो पहले सैफ रहमान के बेडरूम के अफसाना मोहब्बत और फिर अदालत की दास्तान हकीकत का मरकजी किरदार भी रहा और ऐवान सदर से लेकर व्हाइट हाउस अमेरिका की ख्वाबिदा खुलवतों की राजदारियों का गवाह खास भी ठहरा था। अगर आपको याद आ रहा हो तो मैं भी तस्दीक ये देता हूँ कि यह वही मजलूम हसीना है जिन्होंने एहतसाब अदालत के कटहरे में हल्फिया बयान दिया था कि स्टील गबन केस के अदालती तहक़ीक़ात के दौरान इस वक्त की वफाकी मुहतसिब सैफ रहमान ने इनके अजीजों को राही और करप्शन केसेस खत्म करने के सौदेबाजी में इन्हें एजेंसी ब्लैक मेलिंग का निशाना बनाया था। इस अदालती कार्रवाई के दौरान उन्होंने सैफ रहमान पर मुसलसल आबरो रेजी करने का इल्ज़ाम लगाते हुए सबूत के तौर पर अदालत में अपना फटा हुआ शहीद लिबास भी पेश किया था। नाज़रीन कराम, मगर अफसोस कि इन्हें इनका असली जीवन साथी ही नहीं बल्कि भुट्टो साहिब की सियासी वारिसों से अटूट वफाओं का हर इनाम भी बहुत देर बाद मिला। खैर, देर आया दुरुस्त आया। इन्हें अपनी महबूब लीडर बीबी शहीद के समाती शहादत का शुक्रगुजार होना चाहिए कि वो अजीम शहादत ही इनके जरदारी की सदारत ऐवान सदर की खुलवतों तक रसाई और माँ बाप इस देव मौलाई हुस्न पर बरसने वाली अनगिनत नवाजिशात का सबब बनी। नाज़रीन कराम, आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि 12 मार्च 1998 को चेयरमैन स्टील मिल उस्मान फारूकी गिरफ्तार हुआ तो साथ इसके शरीक जुर्म बीवी अनीसा फारूकी और बेटी शर्मिला भी गिरफ्तार हुई। याद रहे कि शर्मिला साहिबा की FIA के लॉक अप में बंद होने की ये तस्वीर जब तमाम कौमी अखबारात में छपी तो मुल्क के इंसानी हुकूक की तंजीमों और कौमी लूटमार में सियासी बत्ता वसूल करने वाली MKM ने आसमान सर पर उठा लिया। अजीम साफती मुस्करे हुसन निसार नाचिती शर्मिला और ब्लैक मेलर शर्मिला के नाम से अखबारी कालम लिखे और फिर हसब साबिक व मामूल पाकिस्तान का अजीम तर सियासी मुफाहमत और रवायती सियासी बंदर ब्रांड इंसाफ जलवागर हुआ। लूटा गया कौमी खजाना और भूखे नंगे मुफल्लिस आवाम हार गए
اور یہ سب عزت دار نوسرباز باعزت بری ہو گئے۔ یہ شرمیلا جی اور ان کے پیشہ ور نوسرباز خاندان کی بھٹو صاحب خاندان سے دیرینہ تعلقات اور ولیانہ محبتوں اور وفاؤں کا ہی صلہ تھا کہ انہیں باپ، تایا، چچا، ماموں، بہن، بھائی اور کزن سمیت وہ سب پیشہ ور لٹیرے زرداری صاحب کی حکومت میں اہم اور کلیدی عہدوں پر فائز رہے، جنہیں ملک کی اعلیٰ عدالتوں نے پاکستان سٹیل مل میں گبن اور دوسرے اہم اداروں کو لوٹنے کا مجرم قرار دیا تھا۔ بہرحال لوٹ مار فورس کے سب جالوں کو مبارک ہو کہ زرداری صاحب کی محبوب ہستی اور ولایتی بوتل مارکہ سندھ کاٹ گروپ کی روحانی محبوبہ کسی احتسابی ولیمے کے بجائے ناگہانی شہادی خانہ آبادی کی شکار ہو کر سچی مچی کے اصلی بینڈ باجے کی نظر ہو گئی۔ یہ خوش قسمت ہے کہ میاں صاحب نے بھی قومی مفادات سے بھی عظیم تر بھائی چارے اور سیاسی مفاہمت کے نام پر زرداری کرپشن کنگز اینڈ کوئنز کی لوٹی ہوئی دولت واپس لانے کے انتخابی نعرے اور قومی وعدے پر عمل درآمد کا ارادہ ترک کر دیا تھا۔ یہ اس قوم کی انتہائی بدقسمتی ہے کہ لاکھوں نہیں کروڑوں سفید پوش ہمہ وطن مہنگائی کے طوفان جان شکن سے تنگ و عاجز ہیں، کروڑوں مفلس اور مزدور فاقوں سے بے حال اور لوٹ چیٹنگ سے بے روزگار، جبکہ دوسری طرف ملک و قوم کی لوٹی ہوئی دولت اور دویا شراب کے ولایتی بوتلیں، لیکن آغا سراج دورانی جیسے سیاسی کرداروں کی بانون میں جھولتی اور شراب و شباب کی محفلوں میں ہوش ربا رقص کرتی دکھائی دیتی رہی ہے۔ مفلس قوم کی اس خادمہ کا روزانہ انداز دلربا یہ تھا کہ باخدا 70 لاکھ کی رولیکس ڈائمنڈ گھڑی، 5 لاکھ کا بھارتی شاہکار سوٹ، 2 لاکھ کی کینال برانڈ اٹالین جوتی، کم از کم 7 کروڑ روپے مالیت کا ساؤتھ افریقی ہیروں کا ہار اور 2 لاکھ کا فرانسیسی پرفیوم لگائے ایوان صدر اور وزیراعظم ہاؤس میں غیر ملکی گورے مہمان کے درمیان یوں مستانہ وار گھومتی پھرتی تھی کہ گویا ہر روز اپنے خوابوں کا نیا نکو شہزادہ شکار کرنے محفت افلاک کے کسی کو کاف سے اتری ہوئی۔ کہتے ہیں کہ خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی، مگر یہ نزاکت کن کن ایوانوں سے ہوتی ہوئی کن کن دیوانوں اور پروانوں تک پہنچتی رہی۔ اس کے بارے میں پاکستانی خفیہ ایجنسیوں سے بہتر وائٹ ہاؤس واشنگٹن اور CIA کے وہ مقدس اہلکار جانتے ہیں جو اسی دوپٹے کی رنگینیوں سے بارہا فیض یاب ہو چکے۔ بہرحال انہیں اور ان کے جالے بھائیوں کو اور ایک بار پھر مبارک ہو کہ ان کے زرداری نے ان کے لیے دلہا بھی ایسا کرپشن پرنس تلاش کیا کہ خوب لوٹیں گے جو مل بیٹھیں گے۔ گھر والے تو سنا ہے کہ ان کے مجازی خدا جناب ہاشم ریاض شیخ زرداری کرپشن گینگ کے مین گیم پلانر سابق TGFIA ریاض شیخ کے صاحبزادے نیب کے قانونی ماہرین بھی اقرار کرتے ہیں کہ ریاض شیخ صاحب کرپشن کیسز اور ثبوت مٹاؤ ٹیکنالوجی کے شعبے میں رحمان ملک سے بہتر ایکسپرٹ رہے ہیں۔ جالے بھائیوں کو امید رکھنی چاہیے کہ اب ان کے نرم و نازک بہن کو مستقبل میں کوئی احتسابی یا سیف الرحمانی صحنہ درپیش نہ ہوگا۔ ہم دعاگو ہیں کہ اللہ ان کے سست رنگی دوپٹے کو عدالتی رسوائیوں اور سیف الرحمان جیسوں کے ہر شر سے سدا محفوظ رکھے۔ افسوس کہ جب حالیہ قحط سالی کا شکار معصوم بچے تھر کے صحرا کرب وبلا میں بھوک اور پیاس سے دم توڑ رہے تھے تو سندھ دیس کی یہ شہزادی سندھ فیسٹیول کے کلچر اینڈ فیشن شوز میں پی کے وڈیرے دوستوں اور بلاول زرداری بھٹو کے ساتھ مہور رقص تھی۔ محترمہ کا دعویٰ تھا کہ انہوں نے اپنی رخصتی کے دن سینٹ کا ووٹ کاسٹ کر کے ایک منفرد عالمی ریکارڈ قائم کیا، جبکہ جو انوکھے ریکارڈ وہ سیاست اور عدالت میں قائم کر چکے ہیں اور شاید قیامت تک ٹوٹتے نظر نہیں آتے۔ اب کسی عدالت کو کسی اور جیسی مظلوم حسینہ کا شہید لباس دیکھنا کبھی نصیب نہ ہوگا۔ افسوس
सब करप्शन किंग्स एंड क्वींस शहीद बेबी जिंदाबाद का नारा लगाकर आवाम को बेवकूफ बनाते रहेंगे। हम एक करप्शन किंग जान छुड़वाकर कभी दूसरा माली करप्ट और कभी तीसरा अखलाकी व जिनसी करप्शन किंग मसीहा ढूंढते रहेंगे। लेकिन अफसोस कि स्टील मिल करप्शन और दीगर जलसाजियों से कौम का लूटा धन कभी वापस नहीं आएगा।